अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, आज ईरान के टैक्टिक्स के ऊपर बात करेंगे कि ईरान किस तरह से प्रेशर बिल्ड कर रहा है जो 2015 की डील है उसको रिवाइव करने में या एक नई डील साइन करने में। तो ईरान ने अभी तक जो जो टैक्टिक यूज़ किए या वो जो यूज़ करने जा रहा है उन तमाम तर की डिटेल जो है आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि 2015 में जब ये डील साइन की जाने वाली थी तो उस वक्त कौन से टैक्टिक यूज़ किए थे, क्या उन्हीं को ईरान जो है वो दोहरा रहा है या फिर नए टैक्टिक भी इसमें आ चुके हैं। अब होना तो ये चाहिए कि अगर आप दो ममालिक के दरमियान आप अपने मामलात बेहतर करना चाहते हैं या कोई डील साइन करना चाहते हैं तो आप सफारती महाज पर एक्टिव हों, दोनों तरफ से सफारतकारी की जाए और इसके ऊपर बातचीत की जाए, मुख्तलिफ चैनल्स को इस्तेमाल किया जाए। लेकिन ईरान की जब बात की जाती है तो ईरान का तरीक़ाकार थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ईरान बजाय इसके कि वो सॉफ्ट डिप्लोमेसी यूज़ करे, सॉफ्ट लैंग्वेज यूज़ करे, तो ईरान थोड़ा सा हार्ड साइड वाली थोड़ी सी एक्सट्रीम साइड पे चला जाता है और वो धमकियां देता है और जो जिस मुल्क के साथ उसने कोई उससे फेवर लेनी हो या वहाँ पर निगोशिएट करना हो तो उस मुल्क के ऊपर प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश करता है और साथ में जो उसके इत्तेहादी होते हैं उनके ऊपर भी प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की जाती है। अब 2015 में इसी तरह के टैक्टिक यूज़ किए गए जब ये डील साइन की जानी थी बराक ओबामा के दौर में, और उस वक्त ये याद रखा जाए कि जो बाइडन उस वक्त नायब सदर थे। उस वक्त इसी तरह के थ्रेट दिए गए और जो वहाँ पर अपने जो चैनल थे उनको इस्तेमाल किया गया। उसमें ये था कि बराह रास्त जो थ्रेट अमेरिका को, अमेरिका की जो प्रेजेंस थी इस खित्ते में, इराक़ के अंदर, सीरिया के अंदर, वहाँ पर उसकी जो सेटलमेंट्स थी उनको उन पर हमला करने की या वहाँ पर थोड़ा बहुत छेड़खानी की गई ताकि एक प्रेशर बिल्ड हो और अमेरिका को ऐसा फील हो कि अगर हमने यहाँ पर अमन से रहना है इस खित्ते में तो उसके लिए ज़रूरी है कि ईरान के साथ मामलात तय किए जाएं। अब उस प्रेशर का ईरान को फ़ायदा ये हुआ कि जब 2015 की डील साइन की गई, एक तो वो डील जब साइन की गई तो उसकी एक एक्सपायरी डेट रखी गई और दूसरा जो बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि उस वक्त जो प्रेशर ईरान पर बिल्ड किया जा रहा था कि ईरान के जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके ऊपर पाबंदी आयद की जाए और साथ में वहाँ पर ईरान की जो मिलिट्री बेसिस हैं उनके ऊपर भी इंस्पेक्शन की जाए और पता लगाया जाए कि वहाँ पर किस तरह की एक्टिविटीज़ हैं। अब ईरान को इसका फ़ायदा ये हुआ कि जितना इसने प्रेशर बिल्ड किया तो जो मिलिट्री बेसिस के ऊपर जो इंस्पेक्शन थी या यूएन के जो इंस्पेक्टर्स वहाँ पर इंस्पेक्शन की बात कर रहे थे तो ये इंस्पेक्शन से ईरान बच गया और साथ में एक एक्सपायरी डेट और टर्म्स एंड कंडीशन इस तरह की रखी गई कि सिर्फ ईरान के ऊपर दबाव नहीं था, साथ में जो इस डील में शामिल लोग थे, जो ममालिक थे, यूरोपीय यूनियन के ममालिक और 5 सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट मेंबर हैं यूएन की उसके मेंबर थे, तो इन सब के ऊपर भी प्रेशर बिल्ड रहा। यही वजह है कि 2018 में जब यूनिलैटरली डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से विदड्रॉ किया गया इस डील से तो उसके बाद से जर्मनी, फ्रांस और दीगर जो ममालिक हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के, तो इनकी जानिब से कोशिश की गई कि ईरान इस मुआहदे को, इसकी जो शिकें हैं उसके ऊपर अमल करे और इससे बाहर ना निकले। बहरहाल ईरान ने उसके ऊपर उस तरह अमल नहीं किया बल्कि इवन अमेरिका के इस तरह विदड्रॉ करने की वजह से उसने 130 अरब डॉलर का हर्जाना कह लें या डैमेजेस की मद में अमेरिका से मुतालबा किया है। अब आ जाते हैं कि जो बाइडन, तकरीबन कुछ दिन की बात है, 4 से 5 दिन, इन 4-5 दिनों में जो बाइडन जो है अपना ऑफिस जो है वो संभाल लेंगे। तो उससे पहले अब जो टैक्टिक यूज़ किए जा रहे हैं उनकी बात करते हैं कि ईरान ने किस तरह से प्रेशर बिल्ड करना शुरू कर दिया है। सबसे पहले तो ये कि ईरान के ऊपर जब ये डील साइन की गई तो एक जो कंडीशन रखी गई वो ये थी कि 3.67% जो है यूरेनियम की अफजोदगी कर सकता है। लेकिन हुआ ये कि जब यूनिलैटरली डोनाल्ड ट्रंप ने 2018 में विदड्रॉ किया, इस डील से निकला, तो उसके बाद से ईरान के पास मौका था। ईरान ने बड़ी तेज़ी के साथ अपनी यूरेनियम की अफजोदगी का जो प्रोसीजर था उसको वेपन ग्रेड लेवल तक लेकर चला गया, मतलब कि 3.67% से वो 20% के करीब चला गया। तो उसका अब जो एक्सपर्ट हैं वो ये कहते हैं कि इसका मकसद ये नहीं कि ईरान जो है वो यहाँ पर एटम बम जो है उसको वेपन ग्रेड लेवल से ऊपर ले जाना चाहता है यूरेनियम की अफजोदगी को, बल्कि ईरान इस तमाम तर मामले में एक प्रेशर बिल्ड करना चाहता है अमेरिका के ऊपर कि देखें हम तो बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं, अगर आप चाहते हैं कि हम इससे पीछे हटें और ये तमाम तर जो हम अफजोदगी कर चुके हैं यूरेनियम की इससे हम पीछे हटें तो आपको फिर हमारी कंडीशंस के ऊपर अमल दरामद करना होगा। एक तो ये, दूसरा ये है कि जो पर्शियन गल्फ है उसमें
ایران کی ایک طرح سے اجارہ داری ہے، ایران کے بالکل قریب سے ہو کے تمام تر ویسل جو ہیں جو کہ آئل کی زیادہ تر جو ترسیل ہے اس تمام تر راستے سے ہوتی ہے، تو یہاں پر اس نے اپنے ٹیکٹک یوز کرنا شروع کیے ہیں۔ اس میں اس نے ریسنٹلی ایک مثال ہے ساؤتھ کوریا کے جو ویسل تھا اس کو انہوں نے روکا اور اس کے اوپر الزام لگایا کہ یہ ماحولیاتی آلودگی اور دیگر اس طرح کا میٹیریل لے کر جا رہا ہے، تو اس کو سیز کر لیا۔ اب اس طرح کی جو ایک ایسے کہہ لیں کہ یہاں پر موبلائز کرنے کی جو جی پی ایس کی ایک فیسلٹی ہے جو تمام ممالک کو ہوتی ہے، تو اس کو تھوڑا سا انڈرمائن کرتا ہے ایران، اور اس کو ایسے کہہ لیں کہ پریشر ٹیکٹک کے طور پر یوز کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایک جو ریسنٹلی جب ایران کے اوپر اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے پریشر بلڈ کیا جا رہا تھا اور خطرہ تھا کہ جنگ شروع ہو سکتی ہے، تو اس وقت ایران نے واضح پیغام دیا تھا سعودی عرب کو اور یو اے ای کو کہ اگر اسرائیل کی پریزنس ملٹری لیول کے اوپر یہاں پر آتی ہے اس خطے میں عرب ممالک کے اندر، یا پھر امریکہ کی پریزنس اگر بڑھتی ہے یا ایکٹیویٹیز بڑھتی ہیں، تو پھر امریکہ یا اسرائیل کو تو ہم بعد میں پوچھیں گے، لیکن سب سے پہلے جو نقصان کا اور یا جو خمیازہ بھگتنا پڑے گا وہ یو اے ای اور سعودی عرب کو اس کا نقصان جو ہے اٹھانا پڑے گا، اور آف کورس جو اسی لائن کے اوپر بحرین ہے، قطر ہے اور دیگر ممالک ہیں، ان کو بھی اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تو ایک اس طرح کا بھی انہوں نے پریشر ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ اس کے علاوہ ریسنٹلی اگر آپ کو یاد ہو تو ایران کی اسمبلی میں ایک بل پاس کیا گیا تھا جس میں اور اکثریت کے ساتھ اس کو منظور بھی کیا گیا، کہ جس میں مطالبہ کیا گیا تھا کہ اب جب کہ امریکہ نے اس ڈیل کے اوپر اپنی جو کنڈیشنز تھیں، جو شرائط تھیں، ان شکوں کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا، تو اب ہمارے پاس بھی رائٹ ہے کہ ہم جو انسپیکٹر یو این کے ایران کے اندر موجود ہیں ہم ان کو یہاں سے نکالیں اور ان کے پاس جو رائٹ ہے انسپیکشن کا اس کو بھی ختم کر دیں۔ تو اس میں انہوں نے مطالبہ کیا کہ یو این کے جو انسپیکٹر ریسنٹلی جو یہاں پر موجود ہیں ایران کے اندر انسپیکشن کے لیے، ان کو یہاں سے نکال دیا جائے۔ یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلے تقریباً 2 ہفتے گزر چکے ہیں جب ایران کے اندر یو این انسپیکٹر کی جانب سے انسپیکشن کی گئی، اور اس وقت انہوں نے جو رپورٹ دی اس میں بھی انہوں نے تصدیق کی کہ تقریباً 20% کے قریب ویپن گریڈ لیول تک یورینیم کی افزودگی ایران کر چکا ہے، جس کے اوپر جرمنی اور فرانس نے بھی تحفظات کا اظہار کیا تھا۔ اور یہ وہ تمام تر ٹیکٹک ہیں۔ ان تمام تر ٹیکٹک کا مقصد یہ ہے کہ جب جو بائیڈن آئے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کے حوالے سے بات چیت چلے، تو اس وقت ہم اس پوزیشن میں ہوں کہ کچھ ایسی ٹرمز، وہ آوازیں جو امریکہ کے اندر سے یا انٹرنیشنل لیول پر اٹھ رہی ہیں کہ ایران کے اوپر جن چیزوں کے اوپر پہلے بات ہو چکی ہے تو ان کے اوپر دوبارہ بات کرنے کی ضرورت نہیں، نئی ٹرمز اور سخت کنڈیشنز کے ساتھ ایران کے ساتھ نیگوشیٹ کیا جائے۔ تو یہ جو پریشر ہے اس سے ہٹنے کے لیے مطلب کہ ایران اپنی کنڈیشنز کے اوپر بہت سارے معاملات طے کروا سکتا ہے۔ دوسرا ریزن یہ ہے کہ ایران اس لیے اس سائٹ پر جانا چاہتا ہے، اس سے پہلے ہم بات کر چکے ہیں کہ ایران کے اندر اس وقت معاشی حالات کافی خراب ہیں، اور ایران نے اگر اس ڈیل کو پاسبل نہ بنایا تو آنے والے دنوں میں ایران میں مزید بڑے لیول کے اوپر احتجاج ہو سکتے ہیں اور عوام سڑکوں پر ہو سکتی ہے، اور اتنی خراب معاشی کنڈیشنز میں ایران افورڈ نہیں کر سکتا کہ ایک اور بڑے لیول کے اوپر ایران کے اندر سے آوازیں اٹھیں اس وقت جب تمام عرب ممالک ایک پیج پر آ رہے ہیں، اکٹھے ہو کر ایران کے خلاف ایک الائنس بنا رہے ہیں۔ تو ایران کوشش کر رہا ہے کہ میکسیمم پریشر بلڈ کیا جائے امریکہ کے اوپر، تاکہ جب نیگوشیٹ کرنے کے لیے ٹیبل پر دونوں فریق آئیں تو اس وقت جو ہے تمام تر فریق ایران کے اوپر یونیلیٹرلی یا ون سائیڈڈ ہو کر اس طرح پریشر بلڈ نہ کر سکیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں چل رہی ہیں۔ ایران کے ٹیکٹک جو ہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا 2015 کی طرح یہ ان کے اوپر کامیاب ہو پاتا ہے یا نہیں، بس یہ کچھ دن کی بات ہے، اور اس کے بعد واضح پالیسی جو بائیڈن کی جانب سے ایران کے حوالے سے سامنے آ جائے گی۔ کیا یہ وہی پالیسی ہے جس کے اوپر جو بائیڈن نے کہا تھا کہ میں ایران کو اقتدار میں آنے کے بعد موقع دوں گا کہ وہ دوبارہ سے ان تمام تر معاملات کو نیگوشیٹ کر سکیں؟ تو کیا وہ نیگوشیٹ کریں گے یا پھر اسی ایک پیٹرن کے اوپر چلیں گے جس پیٹرن کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ ابھی تک چلتے آ رہے تھے؟ تو یہ ساری ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے ایران اور امریکہ کو لے کر۔ اگر اس میں مزید کوئی چینجز آئیں گے یا کوئی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی تو اس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔